साहब, अगर 9/11 के बाद जो पाकिस्तान की हुकूमत है, वो अफ़गान तालिबान को पाकिस्तान आने न देती और जो आ गए थे उनको निकाल देती कि यहाँ से आप तशरीफ़ ले जाएँ। आपने जंग लड़नी है अफ़गानिस्तान में, अफ़गानिस्तान के अंदर लड़ें। हमने आपको कोई पनाहगाह नहीं देनी, हमने आपकी कोई मदद नहीं करनी। आप जानें और अमेरिका जाने, क्योंकि आपने हमारी बात नहीं मानी, तो अब आप जाएँ यहाँ से, हम आपको के सहूलतकार नहीं बनेंगे। और उन्होंने आकर जो पाकिस्तानी तालिबान को पैदा किया, टीटीपी को, ये भी ना होता। और अगर हम जो भी जैसे भी अफ़गानिस्तान के अंदर अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के तहत जो हुकूमत बनाई, उसको की हम मदद करते, उसको सिक्योर करते, यहाँ तक कि जो और कौमियतें हैं, पश्तूनों के अलावा ताजिक और उज़्बेक और तुर्कमन और हज़ारा, उनके जो लोग हैं, उनके साथ भी कोई लिएज़ान करते और अफ़गानिस्तान के अंदर एक मज़बूत हुकूमत बनती, तो हमारी जो सॉफ्ट पावर है, वो ज़्यादा बेहतर होती, या आज जबकि अफ़गानिस्तान में हर ग्रुप के अंदर हमारे खिलाफ एक नफ़रत मौजूद है। कौन-सी देखिए, पॉलिसी बेहतर है? नहीं देखिए, बात ये है कि ये इफ़ की बात नहीं होती, बात होती है कि हकीकत क्या थी। उस वक़्त हकीकत ये थी कि अगर आप तालिबान को पनाह ना देते और अमेरिका जो है उनको बॉम्ब करके ख़त्म कर देता, तो उस वक़्त अमेरिका की जो अलायंस था, वो नॉर्दर्न अलायंस के साथ था, जिसमें ताजिक और उज़्बेक फ़ोर्सेस और अहमद शाह मसूद के लोग थे। और वो जो और करज़ई और ये लोग थे, ये सारे प्रो इंडिया हैं। तो वो अफ़गानिस्तान हमारे लिए वो अफ़गानिस्तान जो कि तालिबान के हाथ में नहीं था, ना मुजाहिदीन के हाथ में था, वो फिर चला जाता उनके हाथ में, जो कि एंटी पाकिस्तान थे। उस वक़्त की मैं बात कर रहा हूँ, अब तो बहुत से एंटी पाकिस्तान हो गए, मगर उस वक़्त हम ढूँढ रहे थे ऐसी हुकूमत जो कि प्रो पाकिस्तान हो, और सिवाय तालिबान के और कोई प्रो पाकिस्तान एलिमेंट नहीं था वहाँ। तो इसलिए हमने आने भी दिया और फिर उनको ख़त्म भी नहीं किया और पनाह भी दी। मगर अब बात ये है कि ये फिर इसके पीछे जाना पड़ता है कि जी ये क्या बात है कि आपके खिलाफ ताजिक और उज़्बेक और ये लोग जो फोर्सेस थी, ये आपके खिलाफ क्यों थे? अच्छा, फिर उसका जवाब ये है कि वो सेक्युलर फोर्सेस थी और वो नॉन पश्तून फोर्सेस थी। और आपने उससे एक पूरे 10 साल पहले आपने इस्लामिक फोर्सेस को प्रमोट किया था। तो फिर ये सवाल ये खड़ा हो जाता है कि आपने इस्लामिक फोर्सेस को क्यों खड़ा किया? फिर ये सवाल खड़ा होता है ज़ियाउल हक ने यहाँ पाकिस्तान में इस्लाम क्यों लेके आए? इस्लामिक सियासत क्यों शुरू की? तो ये फिर आप पीछे जाएँगे तो आप देखेंगे कि हमारी रियासत ने मज़हब को इस्तेमाल किया है फॉर पॉलिटिकल रीज़न्स, अपने पाकिस्तान के अंदर भी और आप पाकिस्तान के बाहर भी। ख़्वाह वो मुजाहिदीन हों जो कि कश्मीर में लड़ रहे हैं, या वो मुजाहिदीन हों जो कि अफ़गानिस्तान में वो लड़ रहे हैं। अब वो सारे गले पड़ रहा है आपका। वो जो सारी आपने जो इस्लाम को इस्तेमाल किया है, मज़हब को इस्तेमाल किया है, सियासत के लिए, और वो मफ़हूम जिसमें शायद सिविलियंस अगर होते तो वो शायद वो ना करते। मगर प्रॉब्लम हमारा ये है, मुर्तज़ा, लेट्स बी फेयर, जो सिविलियन हुकूमतें बनती थी वो तो बिल्कुल ही एस्टेब्लिशमेंट के पिट्ठू थे। भुट्टो साहब को जब फारग किया तो 10 साल अपने पिट्ठुओं के साथ रूल किया। उसके बाद मोहतरमा को आना पड़ा, फिर मोहतरमा की छुट्टी करा दी, अगली दफा वो आई, वो भी बैठ गई। नवाज शरीफ साहब उन्हीं के पैदाइश थे। तो जब रिवोल्ट किया नवाज शरीफ साहब ने, उस बेनजीर साहिबा ने उनको निकाल दिया। जब नवाज शरीफ ने एक दफा नहीं, 2 दफा, 3 दफा कहा कि नहीं, अब वो जमाने गए, मैं अब वो काम नहीं करूंगा, तो उनको निकाल दिया और आज देख रहे हैं उनको कहाँ बिठाया हुआ है। और आज जी, इमरान खान साहब आगे हो गए हैं कि जी जब हम हैं तो क्या गम है, हम खादिम हैं, तो मोटे अंगूठे लगवा लें। मगर ये अब चल नहीं रहा है ये सिलसिला। तो दैट इज द पॉइंट आई वाज मेकिंग। चल तो बिल्कुल नहीं रहा। और से मैं आप दोनों को तारीख में से अब आज की आज में लेके आता हूँ 2021 में। आपने कहा कि कौमी यकजहती की जरूरत है, सियासी इत्तेफाक राय की जरूरत है, जो कि मेरे ख्याल से आपके इदारे का की पॉइंट है, क्योंकि ये जिस मोड़ पे हम खड़े हैं उसके बगैर पाकिस्तान इन खतरात का सामना नहीं कर सकता। उसमें सेठी साहब, मेरा ये सवाल है इसी टॉपिक से रिलेटेड, कि उसमें तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो जो नजरियाती कमिटमेंट है, उनकी बड़ी रजा क्लैरिटी कता है। कलामी माफ, रजा कता कलामी जी माफ। जी आप शिफ्ट अब ये सब्जेक्ट से नए सब्जेक्ट की तरफ जाना चाह रहे हैं, मैं देख रहा हूँ। मैं बिल्कुल हाँ तैयार हूँ दूसरा सब्जेक्ट भी डिस्कस करने के लिए, मगर अगर आप इजाजत दें तो ये जो सब्जेक्ट हम डिस्कस कर रहे हैं, ये अब हाँ जी। कंक्लूजन पे आ रहा है।
صحیح ٹھیک یہ اب کریے. ایک کنکلوژن پہ آ رہا ہے تو میں کچھ اس کے بارے میں مختصر بات کرنا چاہ رہا ہوں. ابھی حال ہی میں آپ کو پتا ہے وہ بلائے گئے لوگ جو بلائے جاتے ہیں جس کا آپ نے ذکر کیا کہ جی. جرنلسٹ اور دیگر لوگ ریٹائرڈ جو سول سرونٹس, ہاں ایکس ڈپلومیٹس. تو مطلب یہ ہے یہ انفلوئنس یہ والے لوگ یہ وغیرہ وغیرہ. بیانیہ دینے والے اور بیانیہ بڑھانے والے ان کی بیٹھک. تو ظاہر ہے پھر اس میں نہ ہم لوگ تو ہمیں تو دعوت نہیں آتی تو ہمیں پھر پوچھ کرنی پڑتی ہے کہ وہاں کیا بات ہوئی اور کیا نہیں بات ہوئی. تو وہ جو پوچھ میں ہمیں جو پتا چلا 2 باتیں پتا چلی ہیں وہ بڑی اہم ہے کیونکہ اس کا اب آگے آپ جو ہونے والا ہے افغانستان میں اس کے ساتھ تعلق ہے. وہ ایک بات تو یہ ہے کہ ان کا یہ خیال ہے کہ طالبان جو ہیں وہ پہنچ جائیں گے کابل اور ان کا یہ خیال ہے کہ چائنا فوراً اور رشیا ان کو ریکگنائز کر لیں گے اور پھر پاکستان بھی ریکگنائز کر لے گا اور پھر اس کے بعد ان کا خیال ہے امریکہ کے پاس چارہ نہیں ہوگا وہ بھی ریکگنائز کر لے گا. تو مطلب میرا خیال ہے کہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ گیم ہمارے ہاتھ میں آ گئی ہے. اب طالبان آ رہے ہیں کابل میں اور سبھی کو ایک حقیقت کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا کیونکہ اب سب نے کاروبار کرنا ہے طالبان کے ساتھ. تو اس لیے اب سارے یہ 1997 کا زمانہ نہیں ہے کہ ہم تینوں نے ریکگنائز کیا اور کسی اور نے نہیں کیا. اب ان کا یہ خیال ہے کہ طالبان are going to take over کابل اور سب لوگ تیار ہو جائیں گے ریکگنائز کرنے کے لیے. تو یہ ایک اور فتح ہوگی. اب وہ فتح طالبان کی ہوگی مگر ہم سمجھیں گے ہماری فتح ہے. اچھا پہلی بات یہ بالکل عین ممکن ہے. میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں 2 نئی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں. ایک یہ کہ آج آپ نے دیکھا قطر کی حکومت کی طرف سے ایک سمری سی پریس ریلیز آئی ہے, اسٹیٹمنٹ آئی ہے جس میں بہت سی باتیں ہیں کہ یہ ہم نے بات کی یہ بات کی مگر جو اصلی بات ہے وہ جو میں نے اس میں سے چنی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے طالبان کو یہ کہہ دیا ہے اور ہم کون ہیں؟ ہم ہیں پاکستان, رشیا, امریکہ, چائنا, name it, everybody, یورپین یونین وغیرہ. ہم سب نے مل کے طالبان کو ایک پیغام دیا کہ اگر آپ ملٹری ٹیک اوور کرتے ہیں کابل کا ہم آپ کو ریکگنائز نہیں کریں گے. اس میں لبے لبا باقی ساری چیزیں اپنی جگہ, یہ کور چیز آج کی تو اگر وہاں یہ بات ہو رہی ہے کہ ہم ریکگنائز نہیں کریں گے اور یہاں بات ہو رہی ہے کہ جی وہ ریکگنیشن تو ایسے ہی آوے اسی لیے میں نے اس کا ذکر کیا. تو بڑی ایک انٹرسٹنگ سچویشن ہے نا کہ ٹاکس کے اندر ایک بات ہو رہی ہے اور حقیقت جو سمجھی جا رہی ہے وہ دوسری. اب آئیے حقیقت ہے کیا, آن دا گراؤنڈ سچویشن کیا ہے. ابھی افغانستان کے اندر کوئی واٹس ایپ گروپس جو ہیں پڑھے لکھے لوگوں کے اور انسائڈرز کے وہ بڑی انٹرسٹنگ بات کہہ رہے ہیں جو کہ آپ کی چڑیا یہاں تک لائی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ غنی صاحب جو ہیں آج نہیں کل نہیں پرسوں بھاگ رہے ہیں وہاں سے. وہ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کولیپس کر رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ عبداللہ اگلی حکومت بننے جا رہی ہے. اگلی حکومت میں غنی کے لوگ بھی نہیں ہوں گے اور اگلی حکومت میں ناردرن الائنس کے لوگ بھی نہیں ہوں گے. عبداللہ بھی نہیں ہوگا. وہ یہ کہہ رہے ہیں اگلی حکومت طالبان کی ہوگی, اسے ایک انٹرم گورنمنٹ کہا جائے گا. وہ سارے پاورز کی اتفاق کے ساتھ وہ آ رہی ہے اور وہ بڑی جلدی آ رہی ہے اور فوری طور پہ جیسے ہی وہ آئے گی یہ سارے لوگ اس کو ایکسیپٹ کر لیں گے, ریکگنائز کر لیں گے. رشیا, چائنا, پاکستان, امریکہ یہ سب اس کو ایکسیپٹ کر لیں گے کہ یہ گیم جا رہی ہے. اور جیسے ایکسیپٹ کریں گے تو پھر طالبان کے ساتھ آفیشیلی بیٹھ کے بات چیت ہوگی کہ جی باقی لوگ جو باہر رہ گئے ہیں ان کو کس طریقے سے اکوموڈیٹ کرنا ہے یا نہیں کرنا. مگر پہلی سٹیج پہ جو انٹرم حکومت ہوگی, عبوری حکومت ہوگی, وہ طالبان کی ہوگی اور اس کو ریکگنائز کر دیا جائے. پھر یہ بیٹھ کے طالبان کے ساتھ بات کریں گے آگے اب کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا, اور جو تحفظ دینا ہے مائنورٹیز کو یا خواتین کو یا اور لوگوں کو تاکہ میس ایکسوڈس اور ریفیوجیز نہ ہو, وہ مسئلے حل ہو جائیں. یہ بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹس ہونے جا رہی ہیں.